मेरे घर में कोई मेरा रिश्ता नहीं आ रहे हैं, ये बल्कि समझेंगे कि मेरे घर में मलकुल मौत फरिश्ता आ रहे हैं, ये मुझे मौत की तलकीन और मौत की खबर देने के लिए आ रहे हैं। इनके लिए सही जुमला है और ये ही सही जुमला इनके लिए साबित होता है कि कोई इनके घर में मेहमान नहीं बल्कि मलकुल मौत अजराइल आ रहे हैं इनके घर में, इनकी रूह कब्ज करने के लिए। मेरे भाइयों, पता नहीं क्या क्या अकीदा बनाए रखे हैं। गिलास अगर हाथ से उंडेल जाए, गिलास अगर उलट जाए, इनके साथ कोई बुरा अकीदा पेश होने लगेंगे। मेरे भाइयों, एक मरतबा मैं अपने एक साथी के साथ किसी के घर में गया और जैसे मैं उसके घर में गया, एक औरत क्या कहती जानते हैं? अल्लाह तुम्हारी उम्र को बहुत लंबी करे। मैंने कहा यार क्या हो गया, अचानक ये जुमले बोल रहे हैं, मुझे मालूम ही नहीं था उसमें। तो फिर मैंने पूछा कि आपने कौन सा ऐसा अमल किया कि आप अल्लाह आपकी उम्र को लंबी करें? तो कहा तुम जानते नहीं। क्या बात है जी? ये मेरा नाम ले ही रहे थे और मैं आ गया इसलिए अल्लाह ताला मुझे लंबी। मैंने कहा तुम क़यामत तक बचे रहोगे, इनकी बातों पर अमल कर लो। तो मेरे भाइयों, ये पता नहीं कहां कहां से ये बातों को बतंगड़ बनाकर पेश करते हैं और आप उनके चालों को समझ नहीं पा रहे हैं। आपके ऊपर ये जिम्मेदारी है। सुनिए, नमाज पढ़ते हैं लेकिन नमाज पढ़ने के बाद अगर ये शिरकिया कलिमात और अल्फाज ना निकले तो मेरे भाइयों काम नहीं देगा। मन अहदसा फी अम्रिना हादा मा लैसा मिन्हु फहुव रद्दुन। हज़रत आयशा इस हदीस के रावी है, जिसने भी शरीयत के अंदर कोई नई बात इजाद की उसका बात मरदूद है, उनकी बात नाकाबिल कबूल है, उनकी बात नहीं मानी जाएगी। शरीयत के अंदर कोई उनके जगह नहीं है, बल्कि ये अपने जेब से बनाई हुई बात को पेश कर रहे हैं। मेरे भाइयों, ये खुराफाती आज मिल रहे हैं। ये पढ़ाएगी आपको इस तरह, इनकी खोपड़ी समझने में टाइम लगेंगे। मेरे भाइयों, ये जब मैके जाएगी, आज कौन सा दिन है? कौन सा दिन है आज? जुमा है, मान के चल जुमा है। मैके अगर जुमे के दिन जाए और फिर एतवार को ससुराल आ जाए और ससुराल वाले उसके पूछे कि मैके में कितना दिन रहे, क्या कहेंगे जानते हैं? जुमा को गए, सिर्फ शनिचर के दिन किसी तरह रहे और एतवार को ही आ गए। कितना दिन हुआ? एक दिन। और वही टाइम अगर ससुराल के यहाँ गुजारे और मैके वाले पूछे कि ससुराल में कितने दिन रहे, जुमा रहे, शनिचर रहे, पूरा एतवार रहे, 3 दिन रहे। इतना फर्क कर दिया कि यहाँ 1 दिन और यहाँ 3 दिन। मेरे भाइयों, ऐसे औरतों की चाल से आप समझ जाइए कि इनका दिल और दिमाग शौहरों के घरों पर नहीं है। इन्होंने अपने सास और ससुर को अपना माँ बाप की तरह नहीं माना है। मेरे भाइयों, ऐसे चालों को आपको समझना है। क्यों? और खुराफाती इतने आज भरे पड़े हैं कि ससुराल में कुछ भी होने वाले खुराफाती ये अपने घरों में लगाते हैं। ऐसी औरतों पर अल्लाह के नबी ने लानत की। अल्लाह के नबी के ऊपर भी ऐसा हुआ था। अल्लाह के नबी की बीबी ने, तमाम बीवियों ने अल्लाह के नबी पर एतराज कर दिया। क्या अल्लाह के नबी देख रहे हैं मोहल्ले में 6 महीना में कोई 2 साड़ी पहन रहे हैं, इतना इतना खाना खा रहा है, सुबह मछली रात में मछली, और हमें आधा ही सामान नहीं मिल रहा है, ना नफका में इजाफा कीजिए। देखिए, अल्लाह के नबी की बीवी है लेकिन फिर भी अल्लाह के नबी से ऐसी बात कह रहे हैं। अल्लाह के नबी को बड़ा परेशान हुआ, ताज्जुब हुआ, क्या है मेरी बीवियों, मैं तुम्हारे लिए कैसे ला सकता हूँ? मेरे पास इतनी ताकत नहीं है, मेरे पास इतनी दौलत नहीं। हाँ, तुम जो फैसला करना चाहते हो कर लो। अगर तुम दुनिया की जीनत व आराइश चाहते हो, अगर तुम दुनिया की जीनत चाहती हो तो हाँ, तुम्हारे लिए इख्तियार है, तुम्हारे लिए इख्तियार है। अगर तुम दुनिया भी यानी दीन या आखिरत की जिंदगी चाहते हो तो सुनो मेरी बीवियों, सुनो, तुम हमारे इक़्द में रहो, हमारे निकाह में रहो। मेरे भाइयों, उसके बाद आपने तमाम बीवियों को इख्तियार दे दिया कि जाओ। आयशा को कहा जाओ तुम अपने बाप से मशवरा लेकर आओ कि मोहम्मद रसूलुल्लाह तुम्हें खिला नहीं सकते हैं, मोहम्मद रसूलुल्लाह तुम्हें इतने जोड़ी कपड़ा नहीं दे सकते हैं। आयशा ने क्या जवाब दिया? अल्लाह के नबी, आपके बारे में आपके घर की खबर और आपकी खबर मैके में लगाऊं, अपने बाप को बताओ? तो मेरे प्यारी बहनों, आप भी जब भी ससुराल में जाइए, बिल्कुल ससुराल को अपने घर की तरह समझिए। और थोड़ी सी अगर डांट डपट खा भी लेते हैं, जल्दी से आप हर बात घर में मत लगाइए, क्योंकि ये जो आप दूसरों को लगाते हैं ये बात, ये बहुत बड़ा जहर और जिसे में साइड इफेक्ट बनता है, इसका बहुत बड़ा असर होता है। उसको अपना घर समझिए। हाँ, तो मैं बता रहा था तौहीद क्या चीज़ है। तौहीद की किस्में बता रहा था कि अल्लाह ताला
توحید کے 3 قسم بتائے، اسماء و صفت، توحید الوہیت، توحید ربوبیت۔ یہاں شرک کو کیوں خطرناک جملہ کہا؟ اس لیے کہ لقمان حکیم نے اپنے بیٹے سے نصیحت کی، اے میرے بیٹے کبھی بھی شرک مت کرنا، اس لیے کہ شرک بہت بڑا ظلم ہے، شرک بہت بڑا ظلم ہے۔ اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات پر ایمان لیا نا، کیونکہ ویدوں سے اس کا ثبوت ملتا ہے۔ میرے بھائیوں، ایکم ستو بہودا ودنت، ایکم ستو بپر بہودا ودنت، اللہ تعالیٰ کے مختلف نام ہوں گے۔ لوگ اللہ تعالیٰ کو جبار سے بلائیں گے، لوگ اللہ تعالیٰ کو خالق سے بلائیں گے، لوگ اللہ تعالیٰ کو مالک سے بلائیں گے۔ یہ اسماء و صفات ویدوں میں بتلا رہے ہیں، یہ بھی بتا رہے ہیں کہ لم یلد ولم یولد، اللہ تعالیٰ کا کوئی باپ نہیں ہے اور نہ ہی وہ کسی کا بیٹا ہے، نہ کاسی کسکیجا جنیتا نہ کدیفا، وہ ایشور ایسا ہے جس کا کوئی باپ نہیں، دنیا کے اندر کسی عورت نے اس کو پیدا کیا ہی نہیں اور نہ ہی اس سے کوئی بیٹا جنا ہے۔ میرے بھائیوں، یہ تمام چیزیں اور تمام ثبوت ملنے کے باوجود بھی ہم اور آپ اللہ تعالیٰ کے اوپر ایمان کیوں نہیں لاتے ہیں؟ ہم اللہ تعالیٰ کے اوپر کیوں صبر نہیں کرتے ہیں؟ ہمارے پاس اگر چھوٹی چھوٹی مصیبتیں آ جائیں تو ہم اللہ تعالیٰ پر اعتراض کر دیتے ہیں، ہم اللہ تعالیٰ سے منہ پھیر لیتے ہیں اور پتہ نہیں اللہ تعالیٰ کو کیا الٹی سیدھے باتیں کرتے ہیں۔ میرے بھائیوں، یہی ہو جب آپ کے سامنے مکئی کا سیزن آئے گا، میرے بھائیوں، جو مکئی سے سکھانے والا اپنے سڑکوں پر مکئی رکھے گا اور خدا نہ خواستہ بارش آ جائے، وہ کیسے کیسے دعائیں دیں گے، کیسے کیسے دعائیں۔ عورتوں میں کیا دعائیں؟ ایک افواہ پھیلائی گئی، یہ جو آسمان، یہاں تک بات سننے میں آیا کہ آسمان جو اتنے اوپر ہے، یہ اوپر گایا کیسے جانتے ہیں؟ مرد لوگ نہیں جانتے ہیں آسمان کیسے اوپر گیا، جانتے ہیں؟ نہیں۔ یہ ایک عورت کا کمال ہے، یہ افواہ پھیلائی گئی، ایک عورت کا کمال ہے کہ کسی زمانے میں ایک عورت کچھ چیزیں سکھا رہی تھی، اللہ تعالیٰ نے بارش برسائی، اس عورت کو بڑا غصہ آیا ہے، دیکھا نہیں، نظر نہیں، نعوذ باللہ من ذالک، انہوں نے جیسے جھاڑو اٹھایا آسمان اوپر چلا گیا، نعوذ باللہ من ذالک۔ تو میرے بھائیوں، یہ سارے چیزیں انہی کے درمیان ملیں گی۔ میرے بھائیوں، توحید کا ذکر ملتا ہے کہ مہید وسے سبھی تو پرشتو مہان امادت توڑ تپسا پرستات یعنی آیا۔ میرے بھائیوں، احمد نام کا ایک آدمی جنم لے گا جو ایشور کا بہت کلپنا کرے گا، اللہ کا نام بہت زیادہ لے گا۔ آ رہا ہوں میں انشاءاللہ اور بیدوں پر تفصیلہ کروں گا۔ میرے بھائیوں دھیان سے غور سے سنیے گا، بھاگنے کی کوشش مت کیجئے۔ میرے بھائیوں، اللہ کے نبی کا نام احمد بتایا گیا، وہ ایشور کا بہت زیادہ نام لے گا۔ میرے بھائیوں، نام تو کون لینے والا ہے؟ کسی دھرم میں اللہ تعالیٰ کا اتنا نام نہیں لیا گیا ہے، کسی دھرم میں اس کے بھگوان کا نام اتنا نہیں لیا گیا ہے۔ محمد رسول اللہ سو رہے ہیں تو اللہ کا نام، کھانا کھا رہے ہیں تو اللہ کا نام، لیٹ رہے تو اللہ کا نام، قضاء حاجات کے لیے جا رہے ہیں تو اللہ کا نام، بیٹھ رہے تو اللہ کا نام۔ میرے بھائیوں، ہم بستری کرنے جا رہے ہیں تو اللہ کا نام، تپسا پرستاد، بہت زیادہ اللہ تعالیٰ کا نام لینے والا ہوگا۔ یعنی آیا اس کے راستے کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ نہیں، جس کو رامائن میں اس طرح دیکھا جا سکتا ہے، تب تک سندر مدی کویا بنا محمد پار نہ ہویا۔ اے لوگوں، محمد کے راستے کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ ہے ہی نہیں جو جنت تک ہمیں پہنچا سکے، جو ہمیں سورگ تک پہنچا سکے، جو ہمیں پیراڈائز اور پردن نگر تک پہنچا سکے۔ یہ پیراڈائز اور پردن نگر بائبل میں مل جائیں گے، جو بائبل میرے پاس موجود ہے، پیراڈائز اور پردن نگر، جس میں آدم علیہ السلام کا تفصیل موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو منو اور حوا کو سترپا، یہ بیدوں میں آدم اور حوا کا بھی نام ذکر ہے، بائبل میں بھی موجود ہے، اور 24 انبیاء کرام کا بھی نام بائبل میں موجود ہے۔ ہاں، مختلف اقوال ہے۔ میرے بھائیوں، احمد کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ نہیں جو تمہیں جنت کے اندر لے جا سکے۔ یہ رامائن کہہ رہے کہ تب تک سندر مدی کویا بنا محمد پار نہ ہویا۔ ہمیں اور آپ کو کشن گنج جانے کے لیے بہت سارے راستے مل جائیں گے، فلاں کے ساتھ دشمنی ہے، ہم اس راستے سے نہیں جائیں گے، فلاں بھائی سے دشمنی ہے، ہم اس کے چوکھٹ سے نہیں جائیں گے، فلاں باپ سے دشمنی ہے، ہم اس کے زمین پر پیر رکھیں گے ہی نہیں، ہم ہوائی جہاز منگائیں گے، اس کے اوپر چڑھ کر سوار ہو کر چلے جائیں گے۔ لیکن ہاں سنو، اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے محمد کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ نہیں جو تمہیں جنت کے اندر لے جا سکے، کوئی راستہ ہے ہی نہیں۔ الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریف اللہ ہی کے لیے ہے۔
دے مہا وسی، تمام تعریف اللہ تعالیٰ ہی کے لیے، اسی سے مانگو یا چتیو یو پمما نستسما دے بھی سوڑی سا، اسی سے مانگو، سب کچھ دینے والا ہے، سب کچھ دینے والا، اسی سے مانگو۔ ہمارے اہل حدیثوں میں ایک عورت ہم سے سوال کیا، کیا سوال کیا؟ بیٹا بیٹی نہیں ہو رہا ہے کیا درگاہ میں ایک بار چلے جاؤ؟ نعوذ باللہ من ذالک، پتہ نہیں تمہارا کس گھر میں پیدا ہوئے، پتہ نہیں تمہارا پرخو، تمہارا آبا و اجداد کس ورث سے ہے، کس کاسٹ سے ہے۔ میں نے کہا ایک بات بتاؤ، میں تمہیں پہنچا دوں گا صحیح، لیکن ہاں تمہارے گھر کا نمبر مجھے دے دیجئے کہ تم کس گھر میں پیدا ہوئی ہو۔ کیا تمہیں قرآن معلوم نہیں؟ کیا تم نے حدیث نہیں پڑھے؟ کیا تمہارے علاقے میں کوئی مولوی نہیں جو تمہیں یہ باتیں بتانے کے لیے میرے یہ پاس سوال کرنے کے لیے بھیجا تھا کہ فلاں سے پوچھئے گا کہ میں ایک بار بیٹا بیٹی مانگنے کے لیے کہیں چلے جاؤ؟ میرے بھائیو، اِذَا سَأَلْتُ فَاسْأَلِ اللَّهِ، جب بھی مانگو اللہ سے مانگو، وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ، جب بھی مدد کی ضرورت پڑے تو اللہ سے مانگو۔ یہ کیسے کیسے کھوپڑی لے کر بیٹھے ہیں میرے بھائیو۔ اس کو میں نے سمجھایا اور پھر کہا دیکھو میں تمہیں ڈائریکٹ تو منع نہیں کر سکتا، اس لیے کہ آج اگر میں تمہیں ڈائریکٹ منع کر دوں، کل ہو کر تم دوسرے سوال پوچھنے کے لیے میرے پاس نہیں آؤ گے، لیکن میں نے اس کو ایسے بتایا، ہاں سنو اتنا میں تمہیں ضرور بتا رہا ہوں کہ تمہاری پیدائش کہاں ہوئی ہے۔ میرے بھائیو، اللہ کے نبی کے پاس دو چار صحابہ آتے ہیں اور آپ سے سجدہ کی اجازت طلب کر رہے ہیں۔ اے اللہ کے نبی، میں نے ملک شام میں لوگوں کو دیکھا کہ وہ اپنے آقا کو، وہ اپنے غلام، وہ اپنے سرکار کو، اپنے حکومت کو، اپنے پرشاسن کو سجدہ کر رہے ہیں، ان کا اتنا بڑا مقام اور عزت دے رہے ہیں۔ آپ کا تو اتنا بڑا مقام ہے، آپ کو رحمت للعالمین کے نام سے دنیا جانتی ہے۔ آپ کے بارے میں یہ کہا، کسی عیسائی رائٹر نے یہ کہا کہ پوری دنیا گھومنے کے بعد اگر سب سے زیادہ کوئی دیالو انسان ہے، کسی انسان کے اندر وصف پایا جاتا ہے، کسی انسان کے اندر ادب و اخلاق کا ذخیرہ ہے تو آپ ہیں، آپ ہیں، آپ ہیں، تو ہم لوگ آپ کو کیوں نہ سجدہ کر لیں۔ آپ نے فرمایا اے لوگوں، کیا میرے انتقال کے بعد میری قبروں کو تم سجدہ گاہ بنا لو گے؟ کیا میرے انتقال کے بعد تم لوگ میری قبر کو سجدہ گاہ بناؤ گے اور اس کے اوپر سجدہ کرو گے؟ اگر سجدہ اللہ کے علاوہ کسی کو جائز ہوتا، میں عورتوں کو حکم دیتا کہ وہ اپنے شوہروں کو سجدہ کرے، میں عورت کو حکم دیتا وہ شوہروں کے سجدہ کرے۔ اس کا مطلب یہ شوہر کے لیے، عورت کے لیے شوہر بہت بڑا قیمتی خزانہ ہے، شوہر سے بڑھ کر کوئی نہیں۔ وہ میری پیاری ماں و بہنوں، شوہر سے زیادہ کسی کو اہمیت اور تربیت، شوہر سے زیادہ کسی کو ترجیح مت دو۔ وہ چاہے تمہیں کچھ کھلا سکے یا نہ کھلا سکے، ان کی ناشکری مت کیا کرو۔ کیا کہا؟ سجدہ اللہ کے علاوہ کسی کو اگر کرنے کا اجازت اسلام دیتے، جائز ہوتا، تو عورت کو حکم دیتا کہ وہ سجدہ شوہروں کو کرے۔ جب سیتا جی کو چھڑا کر لے کر آئے، لنکا سے سیتا کو چھڑا کر لے آئے، راون سے یدھ ہوا، راون کو مارا، راون ہار گئے۔ جب سیتا کو چھڑا کر لے کر آئے، سیتا جی نے رام کے سامنے جھک رہا ہے، رام کے سامنے جھک رہے اور یہ الفاظ کہہ رہے ہیں، رام جھک رہے ہیں۔ رام کیا کہہ رہے ہیں؟ سیتا جی میرے سامنے مت جھکیے، رام رمائے نماستی، میرے سامنے مت جھکیے، میں تو تمہارا رام ہوں، میرا بھی کوئی رام ہے اوپر والا، میرا بھی کوئی رام ہے، میرا بھی کوئی رام، رام رمائے نماست، اس رام کے سامنے جھکو جو میرا بھی رام ہے۔ میرے بھائیوں، یہ واقعہ اور اس حدیث سے پتہ یہ چلتا ہے کہ ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ نے یہی واقعہ کو اس میں بھی لکھا تھا، لیکن ہمارے بھائیوں نے اس کو چینجنگ کر دیا۔ میرے بھائیوں، بہت سی چیزیں آپ کو مل جائیں گے، تو میں آپ کو کہہ رہا تھا کہ سجدہ اگر کسی کو جائز ہوتا، اگر سجدہ کسی کو جائز ہوتا تو وہ سجدہ اپنے شوہروں کو کرتا۔ میرے بھائیوں، قرآن میں اللہ تعالیٰ جو کہا کہ کیا کہا کہ مہیدے وس سبھی تو پرشت مہان اماد توڑ تپسا پرستات، یعنی وہ محمد سب سے زیادہ ایشور کے نام لینے والے ہوں گے، جو تمام سمپورن جگت کے اللہ تعالیٰ مالک ہوں گے۔ دے مہاوسی، تمام تعریف اسی اللہ کے لیے ہیں۔ آگے یہ بھی کہا کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے خدا تو ہمیں سیدھے پتھ کی طرف چلا، سیدھا راستہ دکھا، جو راستہ جن لوگوں پر تو نے انعام کیا، جو جنت کا راستہ ہے، انہی راستے پر چلا۔ ویدوں میں کتنے اچھی طریقے سے کہا، اگنے نیا سو پتھا رہے آسما
बिस्वानी दिवयुनान बिउदान। वेदों में कहा गया ऐश्वर तू हमें सीधे पथ की तरफ चला, सीधे मर्ग की तरफ चला जिन पर तूने इनाम किया। जो कयाम बिस्वानी देव, जो कयामत के दिन का मालिक है, मालिक यौमिद्दीन, जो कयामत के दिन का मालिक है। मेरे भाइयों मैं बता ये रहा था, जब भी मांगना हो तो अल्लाह से मांगना, और जब भी मदद की जरूरत पड़े तो अल्लाह ही से मांगना, किसी को वसीला मत पकड़ना। आपके पास अल्लाह ताला बेटा बेटी नहीं दे रहे, नहीं दे रहे तो अल्लाह ही से फरियाद कीजिए, इलाज कीजिए। अल्लाह ताला तो खुद कहता है मैं इंसानों को 4 तरीके से पैदा किया। वो इंसान जिसका बाप है माँ नहीं, वो इंसान जिसका बाप है माँ नहीं, वो आदम अलैहिस्सलाम। जिसका वो इंसान जिसका बाप है, जिसका माँ, जिसका बाप नहीं माँ है, वो ईसा अलैहिस्सलाम। वो इंसान मेरे भाइयों जिसका बाप भी नहीं माँ भी नहीं, वो आदम और हवा की बात है कि उसका बाप है माँ नहीं। तो मेरे भाइयों अल्लाह ताला कह रहा मैं दुनिया में किसी को बांझ बनाता हूँ, दुनिया में चाहता हूँ तो किसी को सिर्फ लड़कियां पैदा करता हूँ, दुनिया में चाहता हूँ तो किसी को सिर्फ लड़के ही और लड़के ही देता हूँ, दुनिया में चाहता हूँ तो बेटा और बेटी दोनों देता हूँ। ये मेरे हाथ में है, मैं जिसको चाहूँ सिर्फ लड़का ही दूँ, मैं जिसको चाहूँ सिर्फ लड़कियां ही दूँ, मैं जिसको चाहूँ अकीम बना दूँ, बांझ बना दूँ, मैं जिसको चाहूँ लड़का और लड़की दूँ। कैसे कैसे दिमाग और खोपड़ी लेकर बैठ गए हैं कि हम मज़ारों में जाएं, ये कैसे कैसे खोपड़ी लेकर बैठ गए हम दूसरों के पास फरियाद तलब करें। मेरे भाइयों हमने एक औरत को देखा है, उसके घर में एक आदमी आता है जिसको गोसी कहा जाता है। ये बड़ा हकीमा बनकर आए और उस औरत ने अपनी बहू का हाथ पकड़ा और उसके पास लेकर गए और बहू का हाथ उसके हाथ में थमा दिए और उस औरत से कहा देखो मेरे बहू का हाथ चेक कर, इसके पेट में जो हमल पड़ रहा है ये बेटा होगा कि बेटी। हाय रे ये बुज़दिली कौम, हाय रे ये नासमझ कौम कि अल्लाह ताला ने तुम्हारे पेट में जो दिया है। आप तुम पता कर सकते हो इंजेक्शन और अल्ट्रासाउंड के जरिए से, लेकिन ये तुम गैबी खबर लेने के लिए क्यों उलझ रहे हो और हाथ पकड़वा कर क्यों मांग रहे हो, क्यों पूछ रहे हो कि तुम्हारे पेट में हमल बच्चा है या बच्ची। ऐसे ऐसे अकीदा लेकर बैठे हैं। अब आइए मोहम्मद रसूलुल्लाह की सिफात बयान कर रहे भविष्य पुराण पार्ट 3 खान 3 अध्याय 1 श्लोक 25-26 के अंदर लिंगा छेदी शिकायन समश्रुधारी सदूसका वो चला पी सर्व भक्षो भविष्याति जारो मम्मा। मेरे भाइयों आखिरी नबी के ये सिफात बतलाए। लिंगा छेदी शिकायन आखिरी नबी आएंगे, उनके तमाम उम्मती खतना कराने वाले होंगे, तमाम लोग खतना कराने वाले होंगे। खम्सुम मिनल फितरा, हदीसों में कहा खम्सुम मिनल फितरा, इस्लाम की सुन्नती तरीके 5 हैं। दूसरी हदीस में अशरुम मिनल फितरा, 10 चीजें हैं, उनमें से एक चीज वल खितान खतना करना है, दूसरी चीज खतना करना है। इस्लाम में ये सुन्नती तरीका बताया है। आखिरी नबी आएंगे, लिंगा छेदी खतना कराने वाले होंगे, शिकाहिन और शिकाहिन में आएंगे। खतना कराने का जिक्र कहाँ से मिलता है? वेदों में भी खतना कराने का जिक्र मिलता है। जैसे शंकर के लिंग की पूजा करते हैं, शिवलिंग के वो लोग पूजा करते हैं, और इब्राहिम के जमाने में ही खतना का सिलसिला शुरू हुआ था। मेरे भाइयों और इब्राहिम और शंकर को कंप्रोमाइज कीजिएगा, बिल्कुल वैसे ही जैसे मिलते हैं। बाद में मैं इसकी तशरीह कर रहा हूँ। आखिर नबी आएंगे, उनकी उम्मती खतना कराने वाले होंगे। खतना हालांकि सुन्नत ही चीज है, लेकिन मुसलमानों को इतना अल्लाह पर यकीन है, मुसलमान बनने पर इतना जरूर खुश होता है, चाहे वो 80 साल की उम्र में क्यों ना इस्लाम लेकर आए, 50 साल की उम्र में क्यों ना इस्लाम लेकर आए। जैसे इस्लाम के अंदर दाखिल हुआ, सबसे पहले जो उसका काम किया जाता है, सबसे पहले जो उसको तमन्ना और आरज़ुएं होती है, वो चाहते कि 80 साल गुजरने के बाद भी हम अपने आप का खतना कराएंगे। सुन्नती तरीका अलग है, लेकिन देखिए ये अलामत पहचान ऐसे कहा गया। लिंगा छेदी खतना कराने वाले होंगे, शिकाहिन और शिकाहिन में आएंगे। शमश्रुधारी शदूसका, सर के बाल चिलाएंगे, चोटी नहीं रखेंगे। उच्चलापी सर्वो भक्षो भविष्याति जानो मम्मा, लोगों को इबादत की तरफ बुलाएंगे, नमाज की तरफ बुलाएंगे, मस्जिद में बुलाएंगे, सवार करके जुबान से बुलाएंगे, ऊंचे आवाज से बुलाएंगे। आज मंदिरों में घंटा बजाए जाते हैं, किसी धर्म में लोग पड़े पड़े लोगों को बुलाते हैं, किसी धर्म में लेट कर आप देखेंगे सड़कों पर लेट कर चल रहे हैं और लोगों को इबादत की तरफ बुला रहे हैं। किसी धर्म में मुख्तलिफ कायदे हैं, कहीं पर कोई नदी में बम छोड़ता है, कहीं पे मुख्तलिफ तरीके आपको मिल जाएंगे। मेरे भाइयों मैं तशरीह करके नहीं बताऊंगा, ऐसे मुकदमा शुरू हो गया है और हो भी रहा है। मेरे भाइयों अभी ऐसे मुकदमा शुरू हो रहा है। बहुत लोगों ने मेरे ऊपर
بہت لوگوں نے میرے گاؤں کے ہی لوگوں نے شکایت کرائی کہ ابھی سے اس طرح بول رہا ہے، اس کا اریسٹ ہونا چاہیے۔ میرے بھائیو خلاصہ نہیں بتاؤں گا، اللہ کے نبی اونچ چلا پی سربت اونچے آواز سے بلائیں گے، اور اسی کو جب ہم اذان سے کمپرومائز کرتے ہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر حی علی الصلاح حی علی الفلاح، اے لوگو آؤ عبادت کی طرف چلے آؤ، آؤ نماز کی طرف چلے آؤ، آؤ کامیابی کی طرف چلے آؤ، آؤ اللہ کی مسجد میں آ جاؤ، آؤ عبادت میں ڈوب جاؤ، اللہ کو یاد کرنے کے لیے آ جاؤ، ذکر و اذکار میں مبتلا ہو جاؤ، تسبیح بیان کرنے کے لیے آ جاؤ، جنت کو حاصل کرنے کے لیے آ جاؤ، اللہ سے گناہوں کو معاف کرنے کے لیے کہ ذریعہ بنا دو، اللہ سے گناہ کو معاف کرنے کے لیے، معاف کرانے کے لیے اللہ کے سامنے جھک جاؤ، اپنا سر تسلیم خم کر لو۔ اے لوگو کہ یہ اذان، کیا یہ اذان زبان سے نہیں نکالتی ہے، اور ہم اس کو اپنے اونچی آواز سے، جتنی آواز دور دراز تک جائے اونچی آواز سے بلاتے ہیں۔ اسی اذان کو بگڑے ہوئی شکل میں آپ دیکھ سکتے ہیں، اللوپنشد کے اندر یہ منتر موجود ہے۔ اللوپنشد کتابوں میں وید، اپنشد، پران، اللوپنشد کے اندر یہ منتر موجود ہے، اسمع اللام اللہ حیا مترا ورونو اللہ مہا اللہ رسول محمد رکبرس۔ ایسا لگ رہا ہے کہ اللہ اکبر اللہ اکبر یہی کہنا چاہتے تھے اور یہی بات لکھی ہوئی تھی، لیکن چینجنگ کر دیے گئے۔ میرے بھائیوں آج عیسائی تسلیم کرتے کہ ہمارے بائبل کے اندر چینجنگ آ گئے ہیں۔ آپ عیسائی سے پوچھ سکتے ہیں، میں تو چھوٹے ہی میں عیسائی کے پروگرام میں شامل ہوا تھا۔ میرے بھائیوں عیسائی نے مجھے سمجھانے کی کوشش کی، میں نے ایک ہی سوال کیا جس میں وہ پھنسے۔ میں نے عیسائی کی کتاب کو بھی مطالعہ کیا، ان کے پروگرام میں بھی شامل ہوا۔ تورات آج تک میرا ہاتھ نہیں لگی، تورات کو بھی میں نے نہیں دیکھا۔ عیسائی سے میں نے پوچھا ایک بات بتاؤ تمہاری کتاب میں چینجنگ آئی ہے یا نہیں؟ کہنے لگا پہلے تو کہا نہیں آئی ہے۔ تو میں نے کہا ایک سوال کیا، اچھا ایک بات بتاؤ جب تمہاری کتاب میں چینجنگ نہیں آئی ہے تو ایک سوال ہی اٹھتا ہے، میں ایک سوال کرتا ہوں اس کا جواب دے دو، ہم مان لیں گے تمہاری کتاب میں چینجنگ نہیں آئی۔ اچھا سوال، ابھی سے سوال، کیا سوال کریں گے کیجئے۔ میں نے کہا ایک سوال کرتا ہوں، ہمارا جو پستک ہے، ہماری جو کتابیں ہیں جس کو اللہ تعالیٰ نے آسمانی کتاب کہا، ہاں تمہاری کتاب آسمانی شکل میں آئی تھی، ہماری کتابیں خود گواہی دے رہے ہیں کہ کتاب کو اتارنے والا اللہ ہے، کیا تمہاری کتاب گواہی دے رہے ہیں کہ تمہاری کتاب کو اتارنے والا کوئی ہے؟ کہ یار کون سا سوال ہے؟ میں نے کہا اچھا ایک بات بتا دو، ہماری کتاب کہہ رہی ہے کہ قیامت تک اس کتاب میں کوئی چینجنگ نہیں پاؤ گے، قیامت تک اس جیسی کوئی مثال نہیں لا پاؤ گے، ایک حرف کوئی نہیں لا سکتا ہے۔ ہماری کتاب کہہ رہی ہے کہ اس کتاب کو اتارنے والا جو ہے، اس کتاب کی حفاظت کرنے والا بھی کوئی ہے۔ اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، اللہ تعالیٰ اتارنے والا ہے، اللہ تعالیٰ حفاظت کرنے والا ہے۔ کیا تمہاری کتاب یہ کہہ رہی ہے؟ جب کہہ نہیں رہی ہے تو یہ پرانے اور صدیوں سال کی کتابیں ہیں، اس میں چینجنگ آئی ہے کہ نہیں؟ کہنے لگا یار عجیب عجیب سوال کرتے ہیں۔ میرے بھائیوں آپ غور کیجئے، اللہ تعالیٰ نے جتنے بھی آسمانی کتابیں بھیجی ہے سب کتاب آج خاموش ہے، لیکن قرآن جواب دیتا ہے، ہر چیز کا جواب دیتا ہے۔ کوئی کتاب آج تک جواب نہیں دے سکا کہ مجھے کس دن اتارا گیا، مجھے کس مہینے میں اتارا گیا، مجھے کس پر اتارا گیا، مجھے کس امتی پر اتارا گیا، مجھے کب اتارا گیا، لیکن قرآن گواہی دے رہے ہیں کہ مجھے رمضان کے مہینے میں اتارا گیا، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، مجھے قرآن کو اللہ تعالیٰ شہر رمضان یعنی رمضان کے مہینے میں نازل کیا۔ قرآن کہتا ہے کہ شب قدر کی رات میں، رات کا بھی ذکر کر دیا، اس میں رات میں نازل کیا، ٹائم بھی بتا دیا۔ میرے بھائیوں قرآن کہہ رہا ہے، کوئی کتاب نہیں کہہ رہا کہ اتارنے والا کون ہے، کوئی کتاب نہیں کہہ رہی ہے، کوئی کتاب نہیں کہہ رہی کہ میری حفاظت کی ذمہ داری لینے والا کون ہے، لیکن یہ قرآن کہہ رہے۔ تو میں آپ کو بتا رہا تھا کہ وہ چلا پی سرب بخشو بھوشیاتی جارو مما، میرے بھائیوں وہ چلا پی اونچے آواز سے بلائیں گے، اونچے آواز سے بلائیں گے، اللہ اکبر کہہ کر بلائیں گے، تو ہو سکتا ہے اسی اذان کو اسم اللہ مللہ متر وڑونا حیا متر وڑونا اللہ رسول محمد رکبرس کہا گیا ہو۔ آگے یہ کہا محمد الرسول اللہ کی صفات بیان کیے کہ محمد الرسول اللہ شاکاہاری اور منصاری دونوں ہوں گے، آپ ساگ اور سبزی کھانے والے ہوں گے، اور آپ کیا کھائیں گے؟ میٹ مچھلی بھی کھائیں گے۔ دلیل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سبزیوں میں سب سے زیادہ لکی کدو پسند تھے، پتہ چلا کہ آپ سبزی کھاتے،
अरे भाई जो फेवरेट है, जिसको फेवरेट और पसंदीदा कहा गया, आप उसको खाया होगा, इस्तेमाल किया होगा, तभी तो आपने कहा आप के कुर्बानी का जिक्र मिलता है कि आपने हज्जतुल विदा के मौके पर आपने मुख्तलिफ जगहों में कुर्बानी की। जब कुर्बानी की तो गोश्त भी खाया होगा। मेरे भाइयों, कुर्बानी का दिन गुजरा, एक दिन कुर्बानी का वक्त आया, कुर्बानी का गोश्त लेकर आप बैठे हुए और याद कर रहे, खदीजा को याद कर रहे हैं और अपने लोगों से कह रहे हैं, ऐ लोगों, खदीजा की सहेली मौजूद है, गांव में खदीजा की सहेली मौजूद है, आज मैं कुर्बानी का गोश्त देख रहा हूं तो मुझे खदीजा की याद आ रही है। जाओ तुम एक काम करो, खदीजा की सहेलियों को गोश्त पहुंचा दो। आयशा उसी जगह पे बैठी हुई अल्लाह के नबी से सवाल कर रहे हैं, आए अल्लाह के नबी, मैं इतनी खूबसूरत हूं, मैं इतना हसीन और जमील हूं, आप उस बूढ़ी औरत को क्यों भूल नहीं पाते हैं? आप उस बूढ़ी औरत के याद में हमेशा क्यों रहते हैं? अल्लाह के नबी कहते हैं, वो आयशा तुम अपनी जगह पे हो, खदीजा अपनी जगह पे। जब मेरा साथ देने वाला कोई नहीं था, जब पूरे अरब हमारा दुश्मन था, कोई साथ देने वाला नहीं था, वो खदीजा जिन्होंने माल के जरिए से मेरा साथ दिया, जिन्होंने मुझे समझाया पढ़ाया, जिन्होंने मुझे हौसला दिया, मैं कैसे उसको भूल सकता हूँ? मेरे भाइयों, यहाँ भी पता चलता है गोश्त का जिक्र, आप शाकाहारी और मांसाहारी दोनों होंगे, लेकिन एक शर्त लगा दी दूसरे मंत्र में, 26वें मंत्र में, कि बिना कौलन पसवस्ते शाबक्चियतुमा, के वो बिना मंत्र के, बिना कौल के, बिना अल्लाह का नाम लिए हुए कोई जानवर जिबा नहीं करेंगे, और जिबा अगर हो जाए, कर दिया जाए, तो हलाल नहीं मारा जाएगा। बिना कौलन, बिना कौल के कोई जानवर उसके लिए शुद्ध नहीं होंगे। मेरे भाइयों, कितनी बातें मिलती जुलती हैं। जब भी हम और आप कोई जानवर जिबा करते हैं तो अल्लाह ताला का नाम लेकर जिबा करते हैं। कहां तक दलालत कर देंगे? तो आपको हर चीजें मिलेंगे। मेरे भाइयों, अल्लाह ताला ने मोहम्मद रसूलुल्लाह के बहुत सारे औसाफ उसमें बताए। ये भी कहा किसी उलमा ने, बड़े बड़े उलमाओं का इस बात पर इजमा भी है, अल्लाह ताला लक़द बाअसना फ़ी कुल्लि उम्मतिन रसूला अन इब्दुल्लाह, हर नबी को किसी ना किसी उम्मत में, किसी ना किसी कौम में भेजा होगा। हो सकता है कि इस कौम के दरमियान अल्लाह ताला ने नूह अलैहिस्सलाम को भेजा। क्यों? क्योंकि जहां से मूर्ति की शुरुआत पूजना हुई, मूर्ति की पूजा पाठ शुरू हुई, वो हजरत नूह अलैहिस्सलाम के दौर से ही शुरू हुई, और मनुस्मृति में जो मनु का लफ्ज आया है वो नूह अलैहिस्सलाम ही है। नूह अलैहिस्सलाम का पूरा वाक़या नक्शा खींचा हुआ है कि फला फला टाइम पे सैलाब, जिसमें आने की कोई बात ही नहीं है, कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता कि सैलाब आएगा, लेकिन मेरे भाइयों उस टाइम में भी सैलाब आया, उस टाइम में भी सैलाब आया। तो हो सकता है अल्लाह ताला ने नूह अलैहिस्सलाम को उसी कौम के अंदर भेजा होगा, मूर्ति पूजा वहीं से शुरू होगी। नूह अलैहिस्सलाम की कौम में चंद नेक आदमी थे, और ये लोग जब मर गए तो शैतान आकर उनको बहकाना शुरू किया, उनके खोपड़ी में ये बात डालना शुरू किए, क्या है नूह अलैहिस्सलाम एक काम कीजिए, ऐ नूह अलैहिस्सलाम की कौम आप एक काम कीजिए, ये जो नेक आदमी मर गए हैं ये चले गए, आप इनको याद नहीं कर पाएंगे, कैसे आप इनको याद करेंगे? लोगों ने कहा कि आप ही रास्ता बताइए। उन्होंने कहा उसकी तस्वीर बना लीजिए, मुजस्समे बना लीजिए। सब ने कहा हम तो कारीगर नहीं हैं, हम तो कारीगर नहीं हैं, हम कैसे बना सकते हैं? शैतान ने उनके खोपड़ी में ये बात डाल दी, अच्छा एक काम करो, तुम लोग पहाड़ों को काटो और पत्थरों को काटकर उसकी तस्वीर बनाओ। जब तस्वीर बनाए गए, यादगार के तौर पर तस्वीर बनाए, मेरे भाइयों तस्वीर बनाने के बाद शैतान आकर उनके दिमागों में हर दिन ये बात डाला करते थे कि तुम उनकी पूजा पाठ भी शुरू कर दो। लोगों ने इतना गुलू किया, तस्वीर बनाए याद करने के लिए, लेकिन तस्वीर को देखकर पूजा पाठ शुरू कर दिया। मेरे भाइयों, ये पता चलता है कि नूह अलैहिस्सलाम के दौर से ही मूर्ति पूजा शुरू हो गई, इसको क़ालू ला तज़ारुन्ना आलिहतकुम। मेरे भाइयों, वो लोग इन तमाम लोगों की इबादत नहीं छोड़ पाते थे। मेरे भाइयों, ये वहां से उनकी पूजा शुरुआत हुई। एक सानियत की बात जहां तक की जाए मेरे भाइयों, एक सानियत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के किस्से से भी लग रहे हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जो हमारी है इब्राहिम बताया गया, वो
किताबों में, उनकी किताबों में शंकर बताया गया हो, हमारी यहाँ जिसको इस्माइल बताया गया, हो सकता है उनकी किताबों में गणेश बताया गया हो। क्यों? अल्लाह ताला इब्राहिम को हुक्म देता है, 80 साल 82 साल की उम्र में अल्लाह ताला इब्राहिम को एक बेटा देता है। इब्राहिम अल्लाह ताला से दुआ कर रहे हैं, आय अल्लाह मुझे कोई एक बेटा दे दीजिए, नेक बेटा अता कीजिए। अल्लाह ताला 82 साल की उम्र में एक बेटा दिया जिसका नाम इस्माइल रखा। कुछ दिन के बाद इब्राहिम जब अपनी बीवी और अपने औलाद को छोड़कर आए, अल्लाह ताला ने इब्राहिम को ख्वाब में दिखाना शुरू किया। इब्राहिम, लग रहा है इब्राहिम को कि वो ख्वाब में अपने बेटे को ज़िबा कर रहे हैं। मेरे भाइयों, पहले ये बताया गया कि तुम अपने बेटे के ज़िबा करो। एक दिन ऐसा लगा कि इब्राहिम ख्वाब में अपने बेटे को ज़िबा कर रहे हैं। जब इब्राहिम को यकीन हो गया कि नहीं, अल्लाह ताला मुझसे यही तलब करता है और मुझसे यही इम्तिहान लेना चाहता है, मेरे भाइयों, इब्राहिम तैयार हो गए और अपने बेटे के पास गया और बेटे से कहा, आए मेरे बेटे, अल्लाह ताला का ये ऑर्डर है, अल्लाह ताला का ये हुक्म है, क्या तुम इस फैसले पर राजी हो? नेक बेटा का क्या कहना था? बेटा कह रहा है, अय अब्बू, जो खुदा की तरफ से हुक्म हुआ है आप वही कीजिए, इंशाअल्लाह आप मुझे सब्र करने वालों में से पाएंगे, सब्र करने वालों में से पाएंगे। नेक औलाद जिसकी होंगी वो यही अपने बाप को कहेंगे। जैसे जब इंसान इस दुनिया से चले जाते हैं, इंसान की रूह कब से उन्हें से परवाज हो जाती है, इंसान फौत कर जाते हैं। अल्लाह ताला के नबी फरमाते हैं, इज़ा मातल इंसान क़ता अन्हु अमलहु, उनके तमाम नेकी और बदियों का सिलसिला खत्म कर दिए जाते हैं, आमालों का दरवाजा खत्म कर दिए जाते हैं, ना ही उनका गुनाह लिखा जाता है और ना ही उनकी नेकियां लिखी जाती है, सिवाय 3 आमाल ऐसे हैं जो इंसानों के मरने के बाद भी कयामत की शुभ तक लिखे जाते हैं। उनमें से एक ऐसा आमाल भी है जो नेक बेटा है, जो किसी का नेक बेटा है, वो बेटा अगर अपने बाप के लिए दुआ कर रहा है, रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, ऐ अल्लाह मेरे माँ बाप की ख्याल रख, मेरे माँ बाप को सही सलामत रखिए, ऐ अल्लाह मेरे माँ बाप को देख रेख कीजिए, इन्होंने मुझे बचपन में पाला है, इन्होंने मुझे बचपन में परवरिश किया है। मेरे भाइयों, जो नेक बेटा होगा अपने बाप के लिए दुआ करेगा। हम में से कितने मुसलमान हैं जो ये दुआ कर रहे हैं, रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा? बहुत लोगों को ये दुआ मालूम नहीं है। बाप ने बेटा पैदा किया, बाप तो पहचान गया कि मेरा बेटा है, लेकिन बेटा आज तक बाप को पहचान नहीं पाया और अपने बाप के लिए सही दुआ नहीं किए। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, किसी ने अगर नेक बेटा छोड़ कर गया है और उसका इंतकाल हो गया है, कयामत की शुभ तक वो नेक बेटा जब तक वह हयात रहे, जब तक जिंदा रहे, उसके लिए दुआ करे। मेरे भाइयों, उसको सवाब मिलता रहेगा। वो नेक बेटा किसी मदरसे में पढ़कर किसी तालिब इल्म को अगर तालीम दे, मेरे भाइयों, फिर उसके जरिए से कोई मौलवी बने, ये जितना दिन सिलसिला जारी रहेगा उसको सवाब मिलता रहेगा। तो यहाँ इस्माइल ने इब्राहिम को क्या कहा कि आप इंशाअल्लाह मुझे सब्र करने वालों में से पाएंगे। अब इस्माइल को जिबा करने के लिए ले आए। जिबा करने के लिए जब लेकर आए, इस्माइल के गर्दन पर छुरी चला रहे हैं और ये गर्दन कट नहीं रही है। अल्लाह ताला आसमान से खबर भेजता है कि कद सद्दक़्त रुया, आए इब्राहिम, आपने अपने ख्वाब को सच कर दिखाया। मैं तो यही चाहता था कि तुमसे आपसे इम्तिहान लूं, आजमाइश करूं कि 80-82 साल की उम्र में जो एक लड़का मिला और उसको कुर्बानी करने के लिए कहा जाए, तो अपने बेटे की कुर्बानी करने के लिए तैयार होते हैं या नहीं। यही इम्तिहान लेने के लिए ऐसा किया और आप इब्राहिम कामयाब हो गए, अपने इम्तिहान में कामयाब हो गए, मकसद में कामयाब हो गए। अल्लाह ताला ने आसमान से दुम्बा भेजा और दुम्बा के ऊपर छुरी चल जाती है, उसकी गर्दन कट जाती है। उसी को अगर दूसरे धर्मों में देखें तो इस तरह लिखा हुआ, शंकर जी की पत्नी पार्वती जी है। पार्वती ने अपने मैलो कुचेल से गणेश को पैदा किया। गणेश को पैदा करने के बाद उसको दरवाजे पर रख कर कहा कि मैं स्नान करने जा रही हूं, कोई दरवाजे पे आए तो मेरी इजाजत के बगैर जाने नहीं देना। पार्वती जी के पास लोग आए और गणेश जी खड़े हैं, इजाजत मांग रहे लोग कि इजाजत दीजिए, नहीं जाने दूंगा। क्यों? मेरे माँ का ऑर्डर है। तुम्हारा माँ कब से आया? तुम कहाँ से आए? पार्वती मेरी माँ है। पार्वती तुम्हारी माँ है? कब से तुम्हारी माँ बन गई? लोगों को पता नहीं था। मेरे भाइयों,
सब लोग क्रोधित हो गए, गुस्सा हो गए। ये खबर शंकर तक पहुंच गई। शंकर जी बोले पार्वती का बेटा है, पार्वती मेरी पत्नी है, मुझे नहीं मालूम उसको फिर कहां से बेटा मिल गया, मुझे नहीं मालूम। शंकर जी आए, देखा है अब कौन? कहा मैं गणेश, पार्वती का बेटा, अंदर जाने की इजाजत नहीं दूंगा जब तक मेरी माँ इजाजत ना दे। पार्वती मेरी पत्नी है और आप कह रहे तुम्हारी वो माँ है, चल हट, रास्ते से हट। नहीं हटा। शंकर जी इतने क्रोधित हो गए, इतने गुस्से में आ गए, अपने त्रिशूल निकाला और उसके गर्दन पर जैसे त्रिशूल फेंका, उनकी गर्दन कटकर अलग हो गए। मेरे भाइयों, जब पार्वती जी को पता चला कि मेरे पुत्र का गर्दन कटे पड़े हैं, वो बिल्कुल गुस्से में आ गए, लगे ऐसा रहा था सबको खा जाएंगे। मेरे भाइयों, उसने कहा मेरे पुत्र को जिंदा करो, मैंने उसको जन्म दिया है। अब कैसे जिंदा करेंगे? जंगल की तरफ गए, कोई जानवर उन्हें तलाशा, हाथी मिला, हाथी के गर्दन कटे और लेकर आए और गणेश जी के हॉल में गर्दन में चिपका दी। तो मेरे भाइयों, ये वाकया और इस्माइल का वाकया यहां से बिल्कुल मिलता जुलता है। कैसे? यहां इस्माइल की गर्दन पर जब छुरी चलाई गई, इनकी गर्दन नहीं कटी, वो आसमान से दुम्बा भेज अल्लाह ताला ने, और दुम्बे की गर्दन पर छुरी चली और दुम्बा काट गया। और यहां जब गणेश की गर्दन कटी, तो यहां जिस तरह दुम्बा का जिक्र मिलता है, यहां फिर हाथी का जिक्र मिला कि हाथी की गर्दन कट गई और उनकी गर्दन लाकर गणेश जी में चिपका दिए गए। और इसी से खतना का जिक्र भी मिलता है कि उसी शिवलिंग, उसमें शिवलिंग की पूजा होती है। शिवलिंग वो लोग मानते हैं, कहीं कहीं पर जंगलों में आस्थानों में रखे हुए शिवलिंग, उसमें वो लोग पूजा करते हैं। एक दिन एक आदमी शिकार करने के लिए जंगल गए और किसी हिरन को मारना चाहा, बाढ़ निकाला, जैसे तीर फेंका वो हिरन को ना लग करके शिवलिंग के आंख पर लगी, और जैसे शिवलिंग की आंख पर लगी, उनकी आंख से खून निकलना शुरू हो गया। गोया कि एक आंख खत्म। कहां तक सही है नहीं है मुझे मालूम नहीं है, एक आंख निकल गई। फिर ऐसा हुआ कि जब दूसरी बार उन्होंने तीर फेंका तो दूसरी आंख खत्म। तो इन्होंने क्या किया, अपने आंख निकाली और उसमें रख दिया। देखिए कितने भक्त थे, अच्छे भक्त। इन्होंने अपनी आंख उतार दिए और शिवलिंग की आंख पर अपनी आंख को लगा दिए। एक आंख लगाने के बाद उनकी बीवी पहुंचती है कि तुमने ऐसा काम क्यों किया? कि मैंने ऐसा शिवलिंग की खातिर किया, मुझे सबसे ज्यादा अपनी जान से ज्यादा प्यारा है। उन्होंने अपने दोनों आंख को उतारा, उस शिवलिंग के ऊपर दे दिया। तो मेरे भाइयों, अब शिवलिंग जिंदा हो गए, शंकर जी प्रकट हो गए और उसके सामने आ गए और उस आदमी को फिर दोनों आंख दे दिए कि तुम मेरा अच्छा सच्चा भक्त हो, तुम अपनी जान से मुझे अच्छा समझते हो। तो मेरे भाइयों, ऐसी ऐसी बात बताएंगे तो कहेंगे कि ये करामत है। जिस तरह हम और आप मुआजिज़ा बोलते हैं, वो लोग बताएंगे ये करामत है। तो आपको हर चीज़ का निचोड़ मिलेगा और इंशाअल्लाह मैं तफसील के साथ नहीं बता पाया क्योंकि पहले ही मुझे मना कर दिया गया था। मैं आखिर में आपसे कहूँगा कि अल्लाह ताला ने हमें और आपको चाहे किसी भी मसलक में पैदा करें, किसी भी धर्म में पैदा करें, तो सबसे पहले हमें और आपको तहकीक करना चाहिए। कोई अगर आपके पास सवाल करे कि हम नहीं मानेंगे कि इस्लाम सच्चा है, तो आप उनको समझाइए। क्या समझाइए? जिस तरह के 10 और 10 20 होते हैं, कोई हमें और आपको बताए कि 10 + 10 20 नहीं 25 होते हैं, तो क्या हम उनकी बात मानेंगे? नहीं, हम उनकी तहकीक करेंगे। चाहे हम किसी भी बिरादरी में पैदा हों, हमें और आपको तहकीक करना है कि हमारा धर्म कहाँ तक सही है, हमारा धर्म कितना सच्चा है। जिस तरह इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब देखा कि लोग सूरज की इबादत कर रहे हैं, जब देखा कि लोग चांद की इबादत कर रहे हैं, इब्राहिम जब चांद पर नजर दौड़ाता है तो चांद ये रात में रोशनी देता है और दिन में गायब हो जाता है। फिर जब सूरज को मानने वाले के ऊपर नजर दौड़ाए और सूरज की तरफ झांक कर देखा, ये सूरज दिन में रोशनी देता है और ये रात में डूब जाता है, उसको बड़ा अफसोस हुआ, ताज्जुब हुआ। जब भगवान कोई ऐसा होता है जो दिन में रोशनी दे रात में डूब जाए, या रात में रोशनी दे दिन में डूब जाए, तो बड़ा ताज्जुब में आ गए। फिर लोग मूर्तियों को पूजना शुरू किए, मूर्तियों के ऊपर नजर दौड़ाए, जिसके बारे में ला यखलुकू ज़ुबाबा,
کوئی ایک مکھی بھی پیدا نہیں کر سکتے. اللہ تعالیٰ قرآن کے اندر نقشہ کھینچا. ابراہیم علیہ السلام نے غور و فکر کیا کہ یہ مورتی خود تو دوسرے کے محتاج ہے, خود دوسرے کے یہ محتاج ہے, دوسروں کو کیسے یہ کھلا سکتے ہیں, دوسروں کو کیسے یہ پلا سکتے ہیں. ابراہیم علیہ السلام بالکل کنفیوز ہو گئے اور تحقیق کرنا شروع کر دیا. ایک فلم آتی ہے پی کے, دیکھ لیجئے گا میرے بھائیوں, تشخیص نہیں بتاؤں گا میرے بھائیوں. ابراہیم اس کی تفتیش میں لگ گئے, تلاش میں لگ گئے کہ کون صحیح ہے, کیا چاند کی عبادت کرنا صحیح ہے. جب چاند کی طرف نظر دوڑاتا ہے تو یہ چاند پورنیما کی رات میں, 14ویں رات میں بالکل پوری طریقے سے روشنی دیتا ہے. لیکن ہاں جیسے یہ 16 اور 17 دن گزر جانے کے بعد یہ اندھیرے میں ڈوب جاتے ہیں. میرے بھائیوں اس کو لگا کہ نہیں, یہ بھگوان نہیں ہو سکتا, یہ اللہ نہیں ہو سکتا ہے. پھر جب سورج کی طرف نظر دوڑایا, جس سورج کو والشمس تجری لمستقر لها ذلك تقدیر العزیز العلیم, جس سورج کو کہا گیا سورج کے بارے میں نظر دوڑایا تو یہ سورج دن میں روشنی دیتا ہے اور رات میں یہ ڈوب جاتا ہے. اگر بادل چھا جائے, مگر بادل چھا جائے یہ روشنی نہیں پہنچا پاتے ہیں. میرے بھائیوں یہ روشنی نہیں پہنچا پاتے ہیں, اور جب گرہن لگتا ہے یہ بالکل روشنی سے قاصر ہو جاتے ہیں. ہمارے سامنے اور آپ کے سامنے آج سے 6 سال 7 سال پہلے کا ایک واقعہ گھٹنا گھٹا تھا. صبح کے ٹائم میں تقریباً 8 بجے میں دنیا اندھیری ہو گئی تھی, دن بالکل چھا گیا تھا. معلوم ہے کہ نہیں, آپ کو یاد ہے کہ نہیں؟ آپ بتائیے 1 منٹ دنیا اندھیری ہوئی تو کیسی لگی؟ اچھا, اس کو بڑا تعجب ہوا کہ یہ نہیں, یہ بھی نہیں ہو سکتے. مورتیوں کے بارے میں بھی سوچا. ایک دن انہوں نے کیا کیا, میلہ اس زمانے ہی سے تھا, سب لوگ میلہ جا رہے ہیں. ابراہیم کو کہہ رہے ہیں ابراہیم آپ بھی چلیے میلہ. کہہ رہا انا سقیم, میں بیمار ہوں, میں میلہ نہیں جا سکتا. ان کے دماغ میں جو بات سوچ لیا وہ بعد میں بول رہا ہوں. ابراہیم نے کہا انا سقیم, میں بیمار ہوں, میں میلہ نہیں جا سکتا. ہم اور آپ تو میلے میں ڈوبے ہوئے ہیں. جلسے میں جتنے آدمی نہیں ملیں گے میلے میں ملیں گے, گانا میں ملیں گے, پوری رات گزارنا پڑے گزار دیں گے. تو ابراہیم علیہ السلام بہانہ کیا کہ میں نہیں جا سکتا. جب سب لوگ میلہ گئے, ابراہیم علیہ السلام نے اپنے ہاتھ میں کلہاڑی لیے اور سارے مورتیوں کو توڑنا شروع کیا. توڑتے توڑتے سارے مورتیوں کو توڑنے کے بعد جو سب سے جو بڑی مورتی تھی, بڑا اسٹیچو تھا, بڑے مجسمے تھے, اس کے اوپر اس کلہاڑی کو لٹکا دیے. اس لیے لٹکائے تاکہ ابراہیم یہ کہہ سکے, جب ابراہیم سے سوال کیا جائے اے ابراہیم تم نے ان مورتیوں کو توڑا ہے, تو ابراہیم یہ کہہ سکے کہ نہیں میں نے اس کو توڑا نہیں, یہ اس کو توڑنے والا جو بڑے مجسمے بڑی مورتی ہے انہوں نے ان سارے مورتیوں کو توڑا ہے. کتنا دماغ والا تھا سنیے. بڑے مورتی کے کاندھے پہ کلہاڑی اس لیے رکھے, جب سب لوگ آ گئے اور سوال کرنے ابراہیم آپ ہی نے ایسا کیا, سب تو میلہ میں چلے گئے, آپ ہی تھے گھر میں, آپ نے جھٹوں کا بہانہ کیا, متمرج بہانہ بازی بیماری, آپ نے ہی ایسا کیا. انہوں نے کہا نہیں میں نے تو ایسا نہیں کیا. تو کس نے پھر کیا؟ تمہاری بڑی مورتی نے ایسا کیا ہوگا. کیوں؟ انہوں نے ایسا ہو سکتا ہے ساری مورتیاں توڑ دی اور خود کے گلے میں بھی کلہاڑی لٹکا دی تاکہ چور پکڑا نہ جائے. ایسا ہوتا ہے, کوئی اگر آدمی چوری کر کے آئے تو اس طرح آپ کے سامنے بولیں گے تاکہ آپ کو احساس ہی نہ ہو, آپ کو پتہ ہی نہیں چلے کہ ہاں یہ آدمی چور ہیں. تو میرے بھائیو اس طرح ابراہیم نے دماغ لائے. تو ہر قوم میں آنے والے انسان کو یہ سوچنا چاہیے میرے بھائیو کہ کون سا مذہب صحیح ہے, کون سا دھرم صحیح. آپ ایک نظر میں دوڑا کر جھانک کر دیکھیے گا تو اللہ تعالیٰ حقیقت میں ہی کہا ہے کہ ان الدین عند اللہ الاسلام, اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ اچھا دین اگر کوئی ہے تو دین اسلام ہی ہے. وہ ایک ہی دھرم ہے, وہ اسلام ہے. ہم نے اور آپ نے چینجنگ کیے, ہمارا دماغ بڑھتا گیا, ہم نے اپنے طرف سے یہ دھرم اور مختلف لوگ بنا لیے. اللہ تعالیٰ ڈائریکٹ قرآن میں کہتا ہے ان خلقناکم من ذکر و انثی, اے لوگو ہم نے تم سب کو ایک ہی مرد اور ایک ہی عورت سے پیدا کیا. ہاں لیکن وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا إِنَّ أَكْرَمَكُمْ. میرے بھائیو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے تم سب کی ماں ایک ہے, تم سب کا باپ ایک ہے. ہاں میں نے تم کو کنبے اور قبیلے میں بانٹا ہے, اس لیے بانٹا ہے کہ تم دوسروں کو پہچان جاؤ. میرے بھائیو اللہ تعالیٰ نے یہاں فخر کے لیے نہیں کہا ہے. تو اسی سے شروع ہوا ہے میرے بھائیو یہ مذہب. نوح علیہ السلام کے دور سے شروع ہوا. حالانکہ فساد تو آدم علیہ السلام کے بیٹے کے زمانے ہی سے شروع ہو گئے تھے.
وہی سے ہندو مسلمان شروع ہو گئے تھے. کیسے؟ آدم کے 2 بیٹے تھے، حابل اور قابل، اور دستور یہ تھا، شادی کا رواج یہ تھا کہ صبح اگر کوئی لڑکا اور لڑکی پیدا ہو اور شام کو بھی کوئی لڑکا اور لڑکی پیدا ہو تو صبح کی لڑکی اور شام کا لڑکا، اور پھر شام کی لڑکی اور صبح کا لڑکا، اس طرح سے شادی وہ لوگ دیتے تھے. تو یہ قابل کے قسمت میں جو لڑکی آئی وہ خوبصورت نہیں تھے، حابل کے قسمت میں جو لڑکی آئی وہ خوبصورت تھے. تو قابل کو اسی لڑکی پر فدا ہو گئے کہ نہیں ہم اسی سے شادی کریں گے. اللہ تعالیٰ نے آسمان سے خبر پہنچائی کہ دونوں حابل اور قابل تم دونوں قربانی پیش کرو. کسی نے گیہوں، کوئی کھیتی باڑی کر رہا، قابل گیہوں کی قربانی کی، اور حابل جو بکریاں چرایا کرتے تھے، بھیڑ اور دمبے چرایا کرتے تھے، انہوں نے دمبے کی قربانی پیش کی. اور یہ رواج تھا جس کی قربانی قبول ہو جائے آسمان سے آگ آئیں گے اور اس کی قربانی کو کھا جائیں گے تو لگے گا کہ ہاں اس کی قربانی قبول ہو گئی. میرے بھائیوں، قربانی حابل کی قبول ہو گئی لیکن قابل کی قبول نہیں ہوئی. یہ حابل پر غصہ جاتا ہے، یہاں سے شروع ہو جاتا ہے ہندو اور مسلمان، یہاں سے شروع ہو جاتا ہے جھگڑا، یہاں سے شروع ہو جاتا ہے فساد، یہاں سے شروع ہو جاتے ہیں قتل و گری، یہاں سے شروع ہو جاتا ہے خون، یہاں سے شروع ہو جاتا ہے مٹر، یہاں سے شروع ہو جاتے ہیں لوگوں کے درمیان تنازع. میرے بھائیوں، یہ ہمیشہ اس کا پیچھا کرنے لگے کہ کب حابل کو مار دیا جائے. قابل ہمیشہ سوچنے لگے اپنے بھائی کو کب مارا جائے. ایک دن ایسا موقع ملا کہ آدم گھر میں نہیں ہے، باپ گھر میں نہیں، یہ حابل کو بیلا پھسلا کر جنگل کی طرف لے گئے اور حابل کو یہ مار ڈالتا ہے. حابل کو مارنے کے بعد میرے بھائیوں اس کو پتہ نہیں چل رہا ہے کہ یہ مرا ہے نہیں، کیونکہ کوئی اس سے پہلے مرا ہی نہیں تھا. وہ بار بار کہہ رہے حابل زندہ ہو جاؤ، اے حابل آنکھیں کھولو، ابو انتظار کر رہے ہیں تمہارے گھر میں، کیوں بات نہیں کر رہے ہو؟ اس کو کیا پتا کہ یہ دنیا سے چلا گیا، یہ پہلی موت تھی. جب اس کو پتا نہیں چلا